बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीवर्स, आज मैं अपने मौजू की जानिब बढ़ने से पहले आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि इस चैनल पे जो पुरानी वीडियोस हैं उनको भी देखा कीजिए। बाज़ लोग सिर्फ़ वीडियो को इस वजह से स्किप कर देते हैं कि जी उसमें तस्वीर सही नहीं आ रही, उसमें कुछ नज़र तो आ नहीं रहा। तो जिसको वाकई ही इल्म की तलाश है, जिसको इल्म की ज़रूरत है, वो ज़रूर सुने। मेरी कुछ रिकॉर्डिंग्स ऐसी हैं जो ऑडियो रिकॉर्डिंग हैं, लेकिन जो चीज़ें उनमें हैं वो जो साहिब इल्म लोग हैं, जो इल्म हासिल करना चाहते हैं, जो रूहानियत को समझते हैं या समझना चाहते हैं, उनके लिए वो चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। इसलिए उन वीडियोस को भी, वीडियो है या ऑडियो रिकॉर्डिंग है, उसको आप सुना कीजिए। क्योंकि वीडियो का सिलसिला सिर्फ़ आप लोगों की वजह से है, वरना मैं इसको ऑडियो फॉर्मेट में भी कर सकता था। तो बराहे करम जो असल चीज़ होती है, वो जो रिकॉर्डिंग होती है, जो आपने सुना होता है, उसमें होती है। क्योंकि मैं यहाँ पे कोई चीज़ दिखा के एक्सप्लेन नहीं करता, उसकी रीज़न मैं बता चुका हूँ कि आई एम ब्लाइंड पर्सन। इसलिए मैं ख़ुद भी कोई ज़्यादा तवीज़ात लोगों को नहीं देता। मैं जो काम ख़ुद कर सकता हूँ, मेरा उन चीज़ों के ऊपर फोकस ज़्यादा होता है। तो बराहे करम सुना तवज्जो से कीजिए, स्किप ना किया कीजिए। और जो पिछली वीडियोस हैं वो भी जो है वो सुनने और देखने से ताल्लुक़, ख़ास तौर पे सुनने से ताल्लुक़ रखती हैं। स्पेशली जो हमने सूरह फातिहा वाला, सूरह फातिहा के ऊपर 10 वीडियोस है मेरी, एक उसका प्रॉपर उसमें हमने एक अमल बताया, तो वो भी जो है, जो लोग उससे फ़ायदा हासिल करना चाहें वो कर सकते हैं। दूसरी चीज़ ये कहना चाहूँगा कि जब आप किसी भी मकसद के लिए कोई अमलियात या वज़ाइफ करते हैं, तो साथ अपनी कोशिश भी किया कीजिए। अब एक बंदे को शुगर है, वो शुगर के लिए जो है वो अमल तो कर रहा है, और साथ वो कहे मैं चीनी पहले से डबल मिकदार में खाना शुरू कर दूं, इस तरीके से ना किया करें। इस तरह नहीं होता। अमल जो होता है वो आपकी कोशिश में बरकत पैदा करता है। एग्ज़ाम्पल कि आप किसी बीमारी का कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं, आप उसकी जो मेडिसिन खा रहे हैं, आप अपना साथ जो परहेज़ कर रहे हैं, तो आपको डेली एवरेज में आप में 5% इम्प्रूवमेंट आ रही थी। लेकिन साथ जब आप कलाम इलाही का सहारा लेंगे, तो वो आपकी जो 5% डेली की इम्प्रूवमेंट है, वो 10 या 20% में जा सकती है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सिर्फ ज़ुबान से उसको पढ़ना शुरू कर दें, बाकी कामों को छोड़ दें। ये बहुत अहम बात है, इसके ऊपर गौर कीजिएगा। अब आते हैं आज के मौजू की तरफ। आज का अमल उन लोगों के लिए है जो तंदुरुस्त होने के बावजूद बहुत सुस्त रहते हैं। कोई काम करने को दिल नहीं करता, ना उनका स्टडी में दिल लगता है, किसी पढ़ाई में भी बिल्कुल उनका जो है वो दिल नहीं लगता, बाकी घर के मामलात में भी वो एक्टिव नहीं होते, और हर वक्त जो है वो सुस्त रहते हैं। तबीयत में घबराहट रहती है, तलखी रहती है, बेचैनी रहती है। ख़ास तौर पे जब कोई काम करते हैं उस वक्त उनको बहुत नींद या थकावट महसूस होती है। और जो स्टूडेंट्स हैं, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, उनके साथ भी होता है कि पढ़ाई में दिल नहीं लगता। अक्सर लोग कहते हैं कि जब हम जो है वो पढ़ने के लिए बैठते हैं, ख़ास तौर पे उस वक्त थकावट या नींद महसूस होना शुरू हो जाती है। इस तरह के तमाम अफराद जो हैं वो इस अमल को करें, यकीन कामिल से करें, और अल्लाह के फ़ज़ल से जो है वो इस कलाम बरहक से आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। शर्त ये है कि अमल जिस तरीके से बताया जाए उसी तरीके से किया जाए, और जो तादाद बताई जाए उसमें किसी किस्म की आप कोई कमी पेशी ना करें। जो तादाद और जो तरीका बताया जाए अमल को उसके बिल्कुल मुताबिक किया जाए, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको अमल का फ़ायदा आपकी सोच से बढ़ के मिलेगा। बग़ैर वक़्त ज़ाया किए अपने अमल की तरफ आते हैं। इस अमल के लिए
آپ نے کوشش کریں کہ صبح اٹھتے ہی نماز پڑھیں، نماز کے فوراً بعد آپ یہ عمل کریں تو اس کا زیادہ فائدہ یا زیادہ اثر آپ کو ملے گا۔ بالفرض آپ کا نماز کا ٹائم رہ جاتا ہے، آپ لیٹ اٹھے ہیں، تو اٹھنے کے بعد فریش ہونے کے بعد منہ ہاتھ دھونے کے بعد وضو کیجئے اور یہ عمل کیجئے۔ 2 منٹ کا بھی اس میں ٹائم نہیں لگتا، لیکن اس کے فائدے اتنے ہیں کہ یہاں پہ اگر میں ان چیزوں کو ایکسپلین کرنا شروع کروں تو شاید آپ لوگ ویڈیو اسکپ کر کے بھاگ جائیں گے۔ جو لوگ اس عمل کو کریں گے ان کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہوگا، وہ سمجھیں گے۔ اور جو لوگ روحانیت سے تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے بھی اس عمل میں بہت کچھ ہے، بس جو کریں گے ان کو اس کا فائدہ انشاءاللہ تعالی ملے گا اور وہ خود اس چیز کو ایڈمٹ کریں گے، خود اسے ایگری کریں گے۔ بہت کم وقت کا بہت چھوٹا عمل، لیکن نہایت ہی اکثیر، نہایت ہی پرتاثیر اور نہایت ہی مجرب المجربات میں سے یہ ایک عمل ہے جو انشاءاللہ تعالی جو اس کو کرے گا وہ خالی نہیں رہے گا، اس کو اس کا فائدہ اس کی سوچ سے بڑھ کے ملے گا۔ آپ کے ہر کام میں اللہ کے فضل سے اس عمل سے خیر و برکت ہوگی۔ آپ کا پڑھائی میں بھی دل لگے گا، آپ کا کام میں بھی دل لگے گا، آپ کی گھبراہٹ، تلخی، بے چینی، الجھن، اضطراب، ذہنی ڈپریشن، ذہنی ہر قسم کا ذہنی دباؤ بھی انشاءاللہ تعالی ختم ہوگا، شرط یہ کہ ہمارے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق کیا جائے اور ہماری بتائی ہوئی تعداد میں کوئی کمی بیشی نہ کی جائے، نہ اس کو کم کیا جائے نہ اس کو زیادہ کیا جائے، اسی تعداد کے مطابق کریں، کم سے کم 7 دن کریں۔ اگر کوئی مزید اس کا فائدہ لینا چاہے، 7 دنوں میں محسوس کرے کہ فائدہ ہو رہا ہے تو اس کو 21 دن تک بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس کی 3 سٹیجز ہیں۔ 7 دن کریں، 7 سے اوپر جانا چاہتے ہیں 11 دن کریں، 11 سے اوپر جانا چاہتے ہیں تو 21 دن کریں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ نہیں کرنا کہ آپ نے 9ویں دن چھوڑ دیا، 10ویں دن چھوڑ دیا، 12ویں 13ویں دن چھوڑ دیا۔ اگر 7 پہ نہیں روکا تو پھر 11 تک جائیں، اگر 11 پہ نہیں رکنا پھر 21 دن تک جائیں، انشاءاللہ تعالی اس کا آپ کو فائدہ ملے گا۔ جو اس کے روحانی فوائد حاصل کرنا چاہیں وہ میرے ساتھ رابطہ کریں۔ میرا واٹس ایپ نمبر 0308 4379 اب عمل کا طریقہ کار غور سے سماعت فرما لیجئے۔ کسی چیز کی سمجھ نہ آئے ویڈیو کو رپیٹ کر کے دیکھیں، اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو آپ میرے اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ عمل کا طریقہ کار یہ ہے، اپنا سیدھا ہاتھ ایسے اپنے سر کے اوپر رکھ لیں، ہاتھ سر پہ رکھنے کے بعد 5 مرتبہ آپ درود پاک، درود ابراہیمی پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 5 مرتبہ اس کو درود پاک، درود ابراہیمی کو پڑھنے کے بعد صرف 14 مرتبہ 14 ٹائم، صرف 14 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، یا فتاح افتح، یا فتاح افتح، یا فتاح افتح۔ اس کو 14 مرتبہ پڑھیں گے، ہاتھ آپ کا سر کے اوپر رہے گا۔ اس کے بعد ہاتھ کو ایسے اٹھائیں سر کے اوپر سے، ہاتھ کے اوپر ایسے دم کریں، پھر ہاتھ کو سر کے اوپر رکھ کے اسی طریقے سے 5 مرتبہ درود پاک، درود ابراہیمی پڑھ کے اس کے بعد ہاتھ کو ایسے سر کے اوپر پھیریں، اس طریقے سے پورے سر پہ ہاتھ کو پھیریں، اپنی آنکھوں پہ لگائیں اور یہاں پہ آپ کا عمل کمپلیٹ ہو گیا۔ اس کو اسی طریقے سے کیجئے اور اسی تعداد میں کیجئے۔ سر درد کے لیے بھی یہ بہت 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 اکثیر ہے۔ شرط اور پرہیز صرف اس کا یہ ہے کہ ناپاکی کی حالت میں کوئی بھی ہرگز اس عمل کو نہ کرے، اور جب کریں باوضو ہو کے کریں۔ کسی کو سر درد کے لیے بھی اس عمل سے دم کیا جا سکتا ہے، نہایت ہی مجرب عمل ہے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ تعالی
نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔